अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। सुहेल अफरीदी की जानब से जी कॉल दे दी गई है। बहुत ज्यादा तनकीद हो रही थी कि सुहेल अफरीदी भी कंप्रोमाइज हो चुके हैं। बिल आखिर उनकी जानब से आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कुछ बड़े ऐलानात किए गए हैं जो इस वीलॉग के अंदर आपके सामने रखने हैं। इस्लामाबाद के अंदर खुदकशी इसकी जानब से की गई है और सुप्रीम कोर्ट की जानब से कौन से फैसले का ऐलान किया गया है, बड़ी अहम खबरें हैं जो इस वीलॉग के अंदर मैंने आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फीडबैक जरूर दिया करें। मैंने पिछला वीलॉग किया, उसके अंदर जाहिर है सुहेल अफरीदी के हवाले से गुफ्तगू की, आपको बताया जिस तरह से 5-6 महीने गुजर जाने के बावजूद, इवन अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, 6-7 महीने गुजर जाने के बावजूद सुहेल अफरीदी कोई भी तहरीक नहीं चला सके, कोई भी लॉन्ग मार्च, कोई खान की रिहाई, कोई इलाज, कोई कुछ भी नहीं, कोई मुलाकात। शुरू में जब वो आए मुसलसल वो 10 से 11 बार अडयाला गए, उसके बाद वो अडयाला तक नहीं गए। पाकिस्तान में बेशुमार सहाफियों ने और इवन स्टैब्लिशमेंट से ताल्लुक रखने वाले लोगों ने कहना शुरू कर दिया था, भाई सुहेल अफरीदी के खिलाफ जो स्टैब्लिशमेंट कैंपेन चलवा रही थी वो उन्होंने बंद करवा दिया है क्योंकि सुहेल अफरीदी अच्छे बच्चे बन गए, कुर्सी उनको अजीज हो गई है। बहरहाल अब कुर्सी जितनी भी अजीज हो जाए, अगर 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 लेकिन कैदी नंबर 804 की वजह से वो कुर्सी है। गंडापुर को भी कुर्सी अजीज हो गई थी, लेकिन फिर क्या हुआ, उधर से तो गंडापुर की कुर्सी पक्की थी, लेकिन इधर कैदी नंबर 804 की जगह से फिर वो कुर्सी कायम नहीं रह सकी। जाहिर है फिर सुहेल अफरीदी पर भी प्रेशर तो है, तजज़िये होते हैं, चाहे जो भी वो कर रहे हैं, बैकडोर कुछ चीजें कर रहे हैं, नहीं कर रहे, लेकिन प्रेशर, अवामी प्रेशर तो होता है। तो बहरहाल आज उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसके अंदर उनके साथ जुनेद अकबर साहब थे, सूबाई सदर, फिर उनके साथ कौमी असम्बली के मेंबर शाहिद खटक साहब बैठे हुए थे और वो खुद थे। एक तो उन्होंने जो दहशतगर्दी की पॉलिसियां हैं, एपेक्स कमेटी के फैसले हैं और उन पर अमल दरामद, उस सारी वो चीजें उन पर उन्होंने तनकीद की और उन्होंने कहा कि ये कोई तरीकाकार नहीं है। उन्होंने कहा 1.5 साल से कोई एहतजाज नहीं किया। ये जुमला बड़ा अहम है, ये जुमला बड़ा अहम है। इससे पहले कि उनका ऐलान मैं आपके सामने रखूं, ये जुमला सुनिएगा। 1.5 साल से कोई एहतजाज नहीं किया, फिर भी इमरान खान से मुलाकातें बंद हैं, बुशरा बीबी की फैमिली मुलाकातों पर पाबंदी, सवालिया निशान। कहा भाई अब तो हम बड़े अच्छे बच्चे बन के बैठे हुए हैं, कोई हमने एहतजाज भी नहीं किया, कोई चू चा भी नहीं की, फिर भी मुलाकातें बंद हैं। कुछ भी नहीं किया, हम शरीफ लोगों की तरह चुप करके बैठे हुए हैं, आप मुलाकातें करवाई नहीं। शायर इस शेर में यह कहना चाह रहा था कि हमने इतनी ज्यादा खामोशी इख्तियार कर लिया, इतने ज्यादा कंप्रोमाइज्ड हो गया, फिर भी आप हमारे साथ ताउन नहीं कर रहे, लिहाजा अब मजबूरन हमें निकलना पड़ेगा। अच्छा, उन्होंने कहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क की सबसे बड़ी सियासी ताकत है, पाकिस्तान के मफाद में इजलास में शिरकत की, मगर उसके बावजूद जाली केस बनाए जा रहे हैं, उसके बावजूद जाली केस। उनका मैं शायर यहां पे ये कहना चाह रहा है कि मैं तो शहबाज शरीफ से भी मिला, मैं तो कोर कमांडर से भी मिला, मैं तो सबसे मिला, उसके बावजूद यार तुम मुझ पर ही, और कितना मैं ताउन करूं। बहरहाल ये थोड़े से उधर गिले शिकवे भी हुए। अदारे मफलूज हो चुके हैं और मुल्क में जमहूरियत ना होने के बराबर है, तमाम आईनी और कानूनी रास्ते इख्तियार करने के बाद एहतजाज ही वाहिद रास्ता बचा हुआ है। पूरी दुनिया कह रही है, अलीमा खान कह रही है कि भाई यही वाहिद रास्ता है और कोई रास्ता नहीं है। पाकिस्तान, सुनिएगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 9 अप्रैल को लियाकत बाग रावलपिंडी में जलसा करेगी। अब अगली लाइन, जलसे के लिए एनओसी की दरखास्त जमा करा दी जाएगी, अगर इजाजत ना मिली तो जहां रोका गया वही एहतजाजी जलसा होगा। तो बहरहाल चीजें तो अब यानी वो दमादम मस्त कलंदर के मूड में हैं। जलसे की इजाजत रावलपिंडी पंजाब में आता है, कहां मिलेगी, लेकिन उनका जहां जगह फिर मिल गई, मरी रोड, जहां पे भी रोक लिया गया, जाहिर कंटेनर लग जाएंगे, सारी चीजें होंगी, तो वहीं पर ही फिर वो कहते हैं कि जलसा शुरू हो जाएगा। 9 अप्रैल को कौम को बाहर निकलकर अपना मौकफ देने के सामने रखना होगा। नहीं, कौम देखे ना, शिकवा कौम भी करती है ना, कॉल नहीं आती, कॉल नहीं आती। अब सुहेल अफरीदी साहब ने कॉल दे दी, उन्होंने कहा कौम भी बाहर निकले। पेट्रोल और डीजल बुरहान अवाम के लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो चुके हैं, अवाम को रिलीफ देने के बजाय मजीद बोझ डाला जा रहा है, पेट्रोल बुरहान नाकस हुक्मरानी का नतीजा है। अच्छा अच्छा वक्त है।
ہو سکتا ہے اگلے 24 گھنٹوں میں پاکستان کے اندر پیٹرول کی قیمت 100 روپیہ بڑھا دی جائے یا 50-60 یعنی بڑھا دی جائے، اچھی خاصی ایک بڑا فگر اگر وہ بڑھا دیا گیا تو اس سے اور اچھا موقع سہیل افریدی صاحب کے پاس کیا ہو سکتا ہے کہ لوگ نکلے اس تحریک کے اندر۔ اگر پیٹرول 400 سے بھی اوپر چلا جاتا ہے تو پھر اس سے اچھی اپرچونٹی سہیل افریدی صاحب کے پاس تو نہیں ہے۔ بہرحال انہوں نے کال جو ہے وہ دے دیا، اعلان کریں گے۔ شہباز شریف صاحب نے آج خطاب کیا، کیا فرماتے ہیں؟ کہتے ہیں 2 سال کی مسلسل محنت کے بعد خوشحالی کا وقت آ چکا تھا، پر بدقسمتی سے جنگ نے صورتحال بدل دی۔ شاعر فرماتا ہے کہ بھائی ملک تو سونا اگلنا شروع ہو گیا تھا، پاکستان کی زمین کے اندر ڈالر ہی ڈالر انبار لگنا شروع ہو گئے تھے، یہ کم وقت جنگ شروع ہو گئی، ورنہ تو پاکستان بس معاشی سپر پاور بننے لگا تھا۔ 2 سال کی جو ان تک جدوجہد ہے جہاں سے ایک ٹکا بھی نہیں آیا، یو اے ای اپنے پیسے ہر مہینے واپس مانگ لیتا ہے، تو کہتے ہیں وہ ہم تو بس بڑی صورتحال تو بھائی بڑی بدل چکی تھی، بس اس جنگ نے بیڑا غرق کر دیا۔ سپریم کورٹ کی خبر سن لیں، سپریم کورٹ کی۔ اچھا، جسٹس ہاشم کاکڑ کہتے ہیں کہ 8 اپریل کو ایسا فیصلہ دیں گے جو پاکستان کو ہلا کر رکھ دے گا۔ کون سا فیصلہ دیں گے؟ کیا سپریم کورٹ سے 8 فروری کے الیکشن کا عدم کیے جا رہے ہیں؟ کیا سپریم کورٹ کے اندر آئین، جمہوریت، انسانی حقوق پر کوئی فیصلہ آ رہا ہے؟ سپریم کورٹ میں باپ کے قاتل بیٹے محمد صفدر کی سزا کے خلاف بریت کیس کی سماعت ہاشم کاکڑ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے کی۔ دوران سماعت مجرم کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ اس کیس میں صلح ہو چکی ہے، رپورٹ جمع کروا دی ہے، میرا موکل 14 سال سے جیل میں ہے۔ بینچ نے ریمارکس دیے کہ باپ کو مارنے والے کو 24 سال قید بھی کم ہے، قصاص یا دیت کے تحت معافی موجود ہے، مگر ایسے کیسز کا کوئی حل نکالنا ہوگا۔ والد کے قاتل کو کم از کم کلین چٹ تو نہیں ملنی چاہیے۔ ہم 8 اپریل کو اس پر کوئی فیصلہ دیں گے۔ ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، آپ فیصلہ دیں گے، اس طرح کے کیسز پر آپ فیصلہ دیں گے، اس طرح کے فیصلوں پر جوڈیشل ایکٹیویزم ہوگا، لیکن جو ملک کے اندر انصاف کی صورتحال ہے، جو سپریم کورٹ کی صورتحال ہے، اس پر ہم کوئی فیصلہ نہیں دیں گے، اس پر پھر ہم ہاتھ باندھ دیں گے، اس پر ہم بالکل خاموشی اختیار کریں گے۔ حالت کیا ہے اس ملک کی؟ خبر رکھو آپ کے سامنے، کیا حال ہے اسلام آباد کیپٹل۔ اسلام آباد سب سے بہترین شہر ہے پاکستان کے تمام شہروں میں سے، صاف ستھرا، سڑکیں، ٹریفک کم، اس کے باوجود کیا صورتحال ہے؟ لوگ آئیڈیالائز کرتے ہیں نا جی اسلام آباد اسلام آباد، کیا صورتحال اسلام آباد کی؟ اسلام آباد پولیس کے کانسٹیبل امجد صدیق نے مبینہ طور پر افسران کے رویے سے تنگ آ کر خودکشی کر لی۔ اس سے پہلے ایک بڑے افسر نے بھی خودکشی کی تھی۔ امجد صدیق ڈھو کشمیریاں تھانہ صادق آباد کے رہائشی تھے اور انتہائی ملنسار، زندہ دل اور با اخلاق شخص تھے۔ ذرائع کے مطابق کانسٹیبل امجد صدیق سے کچھ دن قبل ایک ملزم فرار ہو گیا، جس پر انہیں نوکری سے برخاست کر دیا گیا۔ ملزم دوبارہ پکڑا گیا، لیکن امجد صدیق نوکری پر بحال نہیں ہوئے۔ بار بار اپیل کرنے کے باوجود سنوائی نہ ہوئی پر آج انہوں نے خود کو گولی مار لی۔ یہ حال ہے اس ملک کا، گولیاں مار رہے ہیں لوگ۔ ابھی تو مہنگائی، ابھی تو جو پیٹرول کی صورتحال بننے جا رہی ہے، بڑی محنت تھی بھائی، وہ 2 سال کی محنت، ملک سونا اگلنا شروع ہو گیا تھا، تو سونا اگ رہا تھا، جنگ لگی ہے، جنگ کو تو 32-33 دن ہوئے ہیں، پھر اگر آپ نے کروڑوں اربوں ڈالر کمائے ہوئے ہیں 2 سال کی محنت کے بعد، اس سے عوام کو سبسیڈائز کریں، ریلیف پوری دنیا دے رہی ہے۔ آپ تو مہنگا کرنے کے چکروں میں ہیں، آپ تو دیہڑیاں لگانے کے چکروں میں ہیں۔ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔